हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक का बहुत करम है। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। यहाँ पर सुबह का टाइम है और अभी बच्चे स्कूल जा चुके हैं तैयार होके। फिर उनके बाद ना मैंने फ़ौरन से नाश्ता बनाना स्टार्ट कर दिया। कल जो गैस 9 बजे अचानक से चली गई थी ना, उससे मैंने ये लेसन लिया कि बच्चों को स्कूल भेजने के बाद बिल्कुल भी वक्त ज़ाया नहीं करूँगी बैठ के और फ़ौरन से जो है ना नाश्ता बना लूँगी, क्योंकि फिर 9 बजे मेरे हस्बैंड को ऑफ़िस जाना होता है और गैस भी चली जाती है। तो कल वो बगैर नाश्ते के गए थे, मुझे बड़ा दुःख हो रहा था। तो आज मैंने फ़ौरन से उनके लिए नाश्ता बनाया, उसके बाद मैंने जो है ना घर की चीज़ें समेटी। मेरी कोशिश होती है कि फ्राइडे को ना मैं कोई एक्स्ट्रा काम नहीं करूँ, जैसे कपड़े धोना वगैरह या कोई डीप क्लीनिंग। बस रूटीन का काम करूँ और जल्दी से फ्री हो जाऊँ, फिर नहा धो के ना मैं अपनी इबादत करूँ और बच्चों को भी जो है कोशिश करती हूँ कि उनको भी किसी तरह जाए नमाज़ पे ले आऊँ, कुछ पढ़ें वो भी। यही एज होती है बच्चों की भी। इसी एज में मुझे भी नमाज़ पढ़ने का शौक़ तब हुआ था जब मेरे नाना बाबा पढ़ते थे और मेरी खाला नमाज़ पढ़ती थी बाकायदगी से, तो मैं उनको देख देख के ना मुझे शौक़ होता था नमाज़ पढ़ना। मैं बहुत छोटी सी थी तो मैंने उनसे नमाज़ पढ़ना सीखी थी। यही होता है, बच्चे हमारे कहने पे नहीं पढ़ते या कुछ भी हमारे कहने पे नहीं करते। हम जो खुद करते हैं ना तो फिर वो बच्चे देख कर करते हैं। आपने जो बच्चों से करवाना है पहले आप वो खुद करें। नाश्ता यहाँ पे रेडी हो चुका था। अब मैं जो है फ़ौरन से अपने हस्बैंड के कपड़े भी प्रेस करने। ये भी टेंशन है यार, एक तो हम पाकिस्तान में, अल्लाह का बहुत शुक्र है, नाशुक्री नहीं करी, लेकिन रूटीन के कामों के साथ साथ हमें ये ज़हन में रखना पड़ता है कि अभी जो है गैस जाने का टाइम है, अभी लाइट जाने का टाइम है। तो इन चक्करों में ना जल्दबाजी में मैं ये चीज़ें धो के प्लेट में और रख रही थी कि मैं बाद में इसको खुश्क करके फ्रिज में रखती हूँ, और मेरे हाथों से इधर ही गिर गई, सारी प्लेट भी टूट गई। और फिर मैंने ये भी क्लिप बना लिया कि इस तरह भी होता है हमसे। मैं इतनी परफेक्ट नहीं हूँ कि हर काम परफेक्टली करूँ। बड़े जो है ना मेरे साथ भी इस तरह के प्रॉब्लम हो जाते हैं जल्दबाजी में, तो फिर लाइफ है, चलता है, क्या करें। अम्मी कहती हैं कि शीशा टूटे तो जो है ना मुसीबत टल जाती है। तो यही तसल्ली दिल को दे के मैंने झाड़ू उठाया और कचरा साइड करने लगी, ताकि आते जाते मुझे पाँव में ना लगे। बाकी तफसीली सफाई तो बाद में करनी है। फ़िलहाल मैं किचन में थी तो मैंने इसको साइड कर दिया। कभी-कभी मैं ये सोचती हूँ कि अभी मेरी लाइफ में जो है इतने लोगों के रंग देख लिए, इतना धोखा दोस्ती में, रिश्तेदारी में, हर एक चीज़ में मैंने कहा मैंने देख लिया। अभी तो ना मैं किसी पे एतबार करूँगी, ना किसी के काम आऊँगी। मैं ये सोचने लग जाती हूँ और फिर थोड़े ही दिनों बाद जो है ना मैं सबकी जो है, कोई अगर घर आ जाए तो फिर मैं उसकी अच्छे से खिदमत करती हूँ। मेहमान नवाज़ी के जो हकूक़ होते हैं पूरे निभाती हूँ। लेकिन एक बात है, आप जो है ना अपनी फ़ितरत से कभी भी बाज़ नहीं आते। अगर अल्लाह पाक ने आपको अच्छा दिल दिया है ना, मेहरबान दिल है आपका, आप ईमानदार हैं, तो आपसे चाहते हुए भी किसी का बुरा हो ही नहीं सकता। और अगर किसी का जो नीयत है, फ़ितरत ठीक नहीं है ना उसकी, तो उसके साथ आप जितना भी चलो तो उसको बड़ी दिक्कत होती है आपके साथ अच्छा चलने में। उसको घबराहट सी होने लग जाती है। तो ऐसे लोग ना हमारे साथ ज़्यादा चल नहीं पाते फिर। तो इस मामले में आप कभी भी जो है ना अपना दिल मत दुखाया करें कि हम तो अच्छे चलते हैं, हमारे साथ लोग अच्छे नहीं चलते। हर एक की अपनी फ़ितरत होती है और हर कोई अपनी फ़ितरत के हिसाब से चलता है, अपने ज़हन के हिसाब से चलता है। हम किसी को मजबूर नहीं कर सकते कि मैं आपसे अच्छी हूँ, मैं आपकी केयर कर रही हूँ, आप भी मेरी करें, तो ऐसे नहीं हो सकता। जब तक इंसान का अपना दिल नहीं करता, वो कहने में आकर या फिर किसी के अच्छाई को देखकर अच्छा नहीं चल सकता। हर एक की सोच होती है और वो उसी के हिसाब से चलता है। तो सबसे अच्छी बात जो समझने वाली है वो ये है कि कभी भी किसी दूसरे के किए के लिए हम अपने आप को परेशान ना करें और ये सोच के उसको वहीं पे छोड़ दें कि भाई इसकी नेचर ऐसी है और ये मेरे जैसा नहीं बन सकता, इसको अल्लाह पाक ने मेरे जैसा बनाया ही नहीं। और आपने देखा होगा जो कदर करने वाले लोग होते हैं, जिनका अच्छा दिल होता है और शफ़ीक किस्म की तबीयत जिनकी होती है, उनका जो है ना हमारे दिल में बड़ी कदर होती है।
ہم ان سے بار بار ملنا چاہتے ہیں، ان سے بات کرنا چاہتے ہیں، اور ہمارے ذہن میں ان کی ایک اچھی سی جو ہے امیج ہمیشہ رہتی ہے۔ تو انسان کا سب سے بڑا میں سمجھتی ہوں کہ یہی ہے کہ وہ کسی کے ذہن میں اچھی یاد بن کے رہے، کسی کے ذہن میں، کسی کے دل پہ یا کسی کی زندگی میں بوجھ بن کے نہ رہے۔ لائف بڑی انسرٹن ہے، زندگی کا کچھ پتہ نہیں، ہمیں کیا اس کا پتہ ہے؟ کوئی یقین ہے کہ ہم 100 سال یہاں پر جئیں گے؟ تو اب میں سمجھتی ہوں کہ ہر زندگی کا جو دن ہے نا، اس کو اپنی زندگی کا آخری دن سمجھ کے گزاریں۔ یہ سوچیں کہ جس سے میں مل رہی ہوں، جس سے میں بات کر رہی ہوں، کیا پتہ وہ اس دنیا میں نہ ہو یا میں نہ ہوں۔ اس طرح کی سوچ لے کے ہم چلتے ہیں نا، تو پھر ہمیں خوش اخلاقی نبھانا تھوڑی آسان ہو جاتی ہے۔ کو بتاؤں، مجھ سے بھی کم عمر کے جو میرے کزنس ہیں، ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ تو 28 ایئرس میں، 32 ایئرس میں، 32 نہیں سوری 23 ایئرس میں ان کی ایج کی ڈیتھ ہو سکتی ہے۔ تو پھر کسی کا کوئی بھروسہ نہیں، ہمیں نہیں پتہ کہ ہم جوان ہیں ابھی، پھر بڈھے ہوں گے، پھر آرام سے ہماری لائف کا پروسیس چلے گا، اور پھر ہم ابھی تھوڑا جو ہے منمانیاں کر لیتے ہیں، پھر بڈھے ہو جائیں گے، آرام سے تسبیح پکڑ کے بیٹھیں گے۔ یہ سب ہم نہیں سوچ سکتے۔ لائف از سو انسرٹن، جو ہے ابھی ہے، اسی وقت ہے، جتنا آپ نے اچھا چلنا ہے، نیکی کرنی ہے، عبادت کرنا ہے، اور کسی کی کام آنا ہے تو ابھی کریں، کل کا کچھ نہیں پتہ۔ اور جتنا ہو سکے، مولا علی علیہ السلام کا قول ہے کہ دشمن کو آپ 100 موقع دیں کہ وہ آپ کا دوست بن جائے، لیکن دوست کو ایک موقع بھی نہ دیں کہ وہ آپ کا دشمن بن جائے۔ اچھائی اور نیکیاں اور جو ہے سکون بانٹ کے دیکھیں، آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے آپ کی لائف میں کہاں کہاں سے خوشیاں آ رہی ہیں، کیسے آپ کو اللہ پاک نواز رہا ہے، کسی لوگوں کے دلوں میں آپ کے لیے محبت پیدا ہوتی ہے۔ میں جب یہ سنتی ہوں نا کہ کوئی کسی سے مل کے کہہ رہا ہے یار وہ بہت اچھی ہے، اس سے مل کے میرے دل کا سکون آ جاتا ہے۔ میں جب پریشان تھی نا، تو میں اس سے بات کرتی تھی، اور وہ وقت میرا بڑا اصلی جو ہے نا تسلیاں دے کے گزارا، اور مجھے اتنی اس سے ہمت ملی۔ یہ سن کے ہی مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے، میں کہتی ہوں دیکھیں کوئی ہے جو مطلب ہماری نیکی ضائع نہیں جاتی۔ سم ٹائم لوگ ہمیں سامنے سے نہیں بولتے یا پبلکلی ریکگنیشن نہیں دیتے کہ ہم اچھے ہیں، لیکن ان کے ذہن میں رہتا ہے کہ ان کا دل مانتا ہے کہ ہاں یہ اچھی ہے۔ تو بس ہمیں کرنا کیا ہے، صرف ہمیں لوگوں کے دلوں میں رہنے کا فن آنا چاہیے، باقی سب اللہ سنبھال لیں گے۔ یہاں پر میں نے اپنی بیٹی اور بیٹے کے کپڑے نکال کے رکھے، جب وہ اسکول سے آئیں گے تو میں ان کو تیار کروں گی۔ یہ عائشہ کا عید کا ڈریس تھا، اور اس نے ایک ڈریس جو ہے نا وہ بچ گیا تھا، اس نے نہیں پہنا تھا، تو یہ وہ آج پہنے گی۔ اور عاشر نے بھی یہ اپنا ڈریس جو ہے نہیں پہنا تھا، ان کے ماشاءاللہ سے عید کے ڈریس تھوڑے زیادہ تھے، تو یہ میں نے رکھ دیا تھا، میں نے کہا کہیں آئے جائیں گے تو پہنا دوں گی۔ پھر آج جمعے کا دن تھا، جمعے کے دن کہتے ہیں کہ نئے کپڑے پہننا جو ہے اچھا ہوتا ہے، اس لیے میں نے ان کے یہ کپڑے نکالے۔ اور یہاں پہ ہماری ویڈیو اینڈ ہونے والی ہے۔ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی؟ میں نے کہا میں جلدی سے پوسٹ کر دوں، پھر میں بھول جاؤں گی کاموں میں لگ کے۔ ابھی مجھے جو ہے لنچ بھی ریڈی کرنا ہے، گیس آئے گی تب، ابھی تو گیس ہے بھی نہیں، تب تک میں نے کہا میں فری نہیں بیٹھوں گی، ویڈیو پوسٹ کروں گی۔ تو جی، آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور جو لوگ مجھے کامنٹ کرتے ہیں میرا چینل سبسکرائب کریں، ان کو تھینک یو سو مچ۔ اللہ کرے آپ ہمیشہ خوش رہیں اور میرے چینل سے کنیکٹڈ رہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، لائک شیئر سبسکرائب، اللہ حافظ۔ اور جمعے کے دن درود پاک کا اہتمام کریں، بہت پیاری عبادت ہے درود پاک، اور یہ جو ہے نا مقبول عبادت ہے، اس کا ہمیں ثواب لازمی ملتا ہی ملتا ہے۔ اوکے جی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔